कुछ लोग आपके सामने मुस्कुराते हैं, आपकी तारीफ भी करते हैं, लेकिन दिल ही दिल में आपको आगे बढ़ता हुआ नहीं देख सकते। आपको कामयाब, तरक्की याफ्ता नहीं देख सकते। यही लोग हासिद होते हैं। और सबसे खतरनाक बात ये है कि ये दुश्मन बनकर नहीं आते, ये अपनों का लिबादा ओढ़ कर आते हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे हासिद लोगों की इन निशानियों पर, जिन्हें पहचान लेना आपकी ज़िंदगी को बहुत सी तकलीफ़ों से बचा सकता है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे। आमीन। आज का जो टॉपिक है उन हसद करने वाले लोगों के बारे में है, जिनको पहचान लेना आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकता है। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। इससे पहले आप मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लें। खाने की रूटीन के साथ-साथ मैं आपके साथ टॉपिक को शेयर करती हूँ। इसका नंबर 1 पॉइंट है आपकी कामयाबी पर खामोशी। जब आप कुछ हासिल करें और वो शख्स ना खुश हो, ना आपको वो मुबारक दे, ना बात करे, तो समझ लें इसके दिल में खुशी नहीं जलन है। अक्सर लोग ऐसे ही करते हैं, किसी की कामयाबी, किसी की तरक्की, किसी की खुशी को देखकर ऐसे मुँह सा बना लेते हैं जो सबको फ़ील हो रहा होता है कि ये बंदा हासिद है, जल रहा है किसी की खुशी से। जो दिल से अपना हो वो आपकी खुशी पर चुप नहीं रह सकता। जो दिल से सिंसियर हो ना, आपके साथ सच्चा हो, तो वो कभी भी खामोशी से आपकी खुशी को नहीं छोड़ सकता। वो आपका दुःख में, सुख में साथ ज़रूर देता है। अच्छा इंसान जो होता है, जो सच्चा इंसान होता है। लेकिन जो जलन करने वाले होते हैं ना, वो आपकी खुशी में कभी भी खुश नहीं होते, बल्कि उनके दिल में और ज़्यादा हसद पैदा हो जाता है। नंबर 2 पॉइंट है तारीफ़ में ज़हर। हासिल लोग तारीफ भी करते हैं, लेकिन उस तारीफ में छुपा हुआ जहर होता है। जैसे हाँ ठीक है, किस्मत साथ दे गई, इतना भी खास नहीं था। ऐसे तरह तरह की बातें, ऐसी ऐसी अजीब सी बातें करेंगे जैसे कि वो खुश नहीं, वो आपको तंज कर रहे हैं। ये अल्फाज नहीं, ये हसद की जुबान होती है उनकी ना। तो इतनी मेहनत भी नहीं, वो जैसे कहते हैं कि इसने इतनी मेहनत भी नहीं की और फिर भी कामयाब हो गया, ये कैसे हो गया? ये अल्फ़ाज़ आम नहीं होते, ये वो तीर होते हैं जो मुस्कुरा कर दिल में सारे उसने आपके मारे होते हैं। सच्ची तारीफ़ आपको मज़बूत बनाती है और हासिद की तारीफ़ जो है ना, वो आपको अंदर से कमज़ोर कर देती है। वो कभी भी आपका हौसला नहीं बढ़ाएँगे। जो हासिल लोग होते हैं वो आपको तकलीफ़ पहुँचाने की, आपको नाखुश करने की कोई ना कोई चीज़ सोचते रहेंगे और वो ऐसी-ऐसी बातें करेंगे जिससे आपको है ना, अंदर जो आपका कॉन्फिडेंस होता है वो लूज़ होता है। इनकी बातों की तरफ ध्यान ही ना दें, जो हसद करने वाले होते हैं वो खुद ही अपनी आग में जल रहे होते हैं। नंबर 3 आपको नीचा दिखाने की कोशिश। हासिद इंसान आपको सामने बुरा नहीं कहता, वो दूसरों के सामने आपकी कमज़ोरियाँ गिनवाता है। वो पुरानी गलतियाँ याद दिलाता है, आपकी नाकामियों को बढ़ा-चढ़ाकर बयान करता है, ताकि लोग आपको कम समझें। उसे आपसे दुश्मनी नहीं होती, उसे आपकी तरक्की से तकलीफ़ होती है। वो कभी भी नहीं चाहता कि वो इंसान जो है वो आगे बढ़ सके। वो हसद जो करता है ना, वो हसद इतनी खतरनाक होती है कि वो आपको कभी भी दूसरों के सामने जो है ना, वो अच्छा बनने नहीं देता। वो आपकी हमेशा ऐसे ही जो आपकी कमज़ोरियाँ हैं ना, वो उनको ही ज़ाहिर करेगा, वो आपकी कभी तारीफ़ नहीं करेगा। वो आपको हमेशा नीचा दिखाने की ही कोशिश करता रहेगा। नंबर 4 पॉइंट हर वक़्त मुकाबला करना। आप जो कुछ भी खरीदेंगे ना, वो फ़ौरन से आपको देखकर वही चीज़ खरीदने की कोशिश करेगा। आप कोई काम करें, वो भी वही काम करने की पूरी कोशिश करेगा, लेकिन खुशी नहीं होती, सिर्फ़ बेचैनी होती है कि उसने ये कैसे खरीद लिया या उसने ये काम कैसे कर लिया। वो भी सेम टू सेम वही करने की कोशिश करेगा। ये मुकाबला आगे बढ़ने के लिए नहीं, बल्कि आपको बराबर या नीचा दिखाने के लिए होता है। वो पूरा आपके साथ मुकाबला करेगा,
آپ کو پورا نیچا دکھانے کی کوشش کرے گا یا آپ کے برابر آنے کی کوشش کرے گا۔ حاسد انسان اپنی پہچان خود نہیں بناتا، وہ دوسروں کا عکس بن کر جیتا ہے۔ جیسے آپ کریں گے وہ ویسے ہی ہمیشہ کرنے کی کوشش کرے گا کہ اس نے یہ چیز کیسے لی، میں بھی وہی چیز کروں گا۔ وہ سیم ٹو سیم آپ کی جو عادات ہیں ان کو اپنانے کی کوشش کرے گا۔ اگر آپ میں کوئی اچھی عادت ہے، آپ کی کوئی تعریف کر رہا ہے تو وہ فوراً سے وہ بھی وہی یعنی کہ اس کو کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ نمبر 5، آپ کی خوشی سے بے چینی۔ آپ خوش ہوں، ہنس رہے ہوں، پرسکون ہوں زندگی میں، تو حاسد انسان جو ہے نا وہ خاموش ہو جاتا ہے یا چڑچڑا ہو جاتا ہے۔ وہ آپ کی خوشی کو اپنی ہار سمجھتا ہے کیونکہ اس کے دل میں آپ کے لیے دعا نہیں مقابلہ ہوتا ہے۔ جو شخص آپ کی خوشی سے خوش نہ ہو وہ آپ کا نہیں ہو سکتا، کبھی بھی وہ آپ کا خیر خواہ نہیں ہو سکتا، آپ کے ساتھ سنسیئر نہیں ہو سکتا۔ اس کا کام ہی یہی ہوگا، آپ سے جلن کرنا، آپ کو تکلیف پہنچانا، آپ کو نیچا دکھانا یا آپ کی برابری کرنا۔ وہ آپ کی خوشی میں کبھی بھی خوش نہیں ہوتا جو حاسد ہوتا ہے۔ نمبر 6، آپ کو الجھن میں ڈالنا۔ حاصل لوگ آپ کو سیدھا نقصان نہیں دیتے، وہ آپ کے ذہن میں شک ڈالتے ہیں۔ وہ کہیں گے مجھے نہیں لگتا یہ تمہارے لیے ٹھیک ہے، سب تمہارے بارے میں یہی کہتے ہیں۔ یہ باتیں اس لیے نہیں ہوتی کہ وہ آپ کا بھلا چاہتے ہیں، بلکہ اس لیے کہ آپ خود پر یقین کھو دیں۔ جب آپ خود پر شک کرنے لگیں تو سمجھ لیں کہ کسی نے اندر سے وار کیا ہے۔ حاسد انسان جب آپ کو پختہ یقین میں دیکھتا ہے، مضبوط دیکھتا ہے، تو وہ ہمیشہ آپ کو الجھن میں ڈالنے کی کوشش ہی کرتا ہے۔ وہ آپ کے یقین کو توڑنے کی پوری کوشش کرے گا۔ نمبر 7، آپ ہی خاموشی سے خوش ہونا۔ جب آپ پیچھے ہٹ جائیں، کم بولیں، خاموش رہنے لگیں تو حاسد انسان سکون محسوس کرتا ہے کیونکہ آپ کی آواز، آپ کی ہمت اور آپ کا اعتماد اس سے سب سے زیادہ تکلیف دیتا ہے۔ جو شخص آپ کے خاموش ہونے پر مطمئن ہو وہ کبھی آپ کی بہتری نہیں چاہتا۔ حاصل لوگ آپ کو گرانے سے زیادہ آپ کو اکیلا کرنا چاہتے ہیں تاکہ آپ خود ہی ٹوٹ جائیں۔ حاسدین لوگ جو ہیں ان سے بچنا بہت زیادہ ضروری ہے اور ان کو پہچاننا بھی زندگی میں بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر آپ زندگی میں سکون چاہتے ہیں تو ان کی پہچان کریں اور ان سے کنارہ کشی کریں۔ ایسے لوگوں سے دور ہی اچھے ہیں کیونکہ جو زندگی میں آپ کی بے سکونی لائے، ایسے لوگوں کا کیا؟ ایسے لوگوں کو اپنائیں جو آپ کی قدر کریں، آپ سے سنسیئر چلے زندگی میں، آپ کا ہمیشہ ساتھ دیں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام ہوتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کیجیے گا۔ اور ویڈیو کو اینڈ تک پورا دیکھا کریں، اس میں آپ کے لیے کوئی نہ کوئی رہنمائی ضرور ہوتی ہے، اور اگر آپ کو رہنمائی اس میں حاصل ہو رہی ہے تو اس کو شیئر بھی آگے لازمی کریں تاکہ کسی کا بھی بھلا ہو سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں، زندگی میں ہمیشہ پوزیٹیو رہیں۔ لاسٹ میں کہنا چاہوں گی، زندگی میں سکون چاہتے ہیں تو اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں اور درود شریف کو ہمیشہ پڑھتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔